अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन CUH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मेट्राइटिस। यूट्रस की इन्फ्लेमेशन को मेट्राइटिस कहते हैं। एंडोमेट्राइटिस और मेट्राइटिस में फ़र्क है। एंडोमेट्राइटिस में आपकी जो यूट्रस के अंदर लाइनिंग होती है उसकी इन्फ्लेमेशन होती है, और मेट्राइटिस में क्या होता है कि आपकी पूरी की पूरी यूट्रस यानी यूट्राइन कैविटी और यूट्रस की जो वॉल्स हैं वो सारी की सारी इस मर्ज में मुब्तला हो जाती हैं। यानी जो यूट्रस की डीपर लेयर्स हैं उसकी भी इन्वॉल्वमेंट हो जाती है। लिहाजा ये मेट्राइटिस का मर्ज जो है एंडोमेट्राइटिस से ज़्यादा ख़तरनाक है, और इसमें आम तौर पर यूट्रस जो है एबनॉर्मली एनलार्ज कर जाती है और यूट्रस में से इंतहाई गंदा बदबूदार डिस्चार्ज होता है। ये डिस्चार्ज जो है ब्राउन भी हो सकता है, रेड भी हो सकता है, वाटरी भी हो सकता है, लेकिन एक चीज़ लाजमी जो इसमें पाई जाएगी वो ये कि इंतहाई गंदा बदबूदार होगा। मेट्राइटिस को पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ भी कहते हैं। वो लोग जो अपने क्लिनिक पर अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट्स देखते हैं, उन्होंने देखा होगा कि अक्सर जब पेल्विक के स्कैन ख़वातीन में किए जाते हैं तो नीचे जो है कमेंट्स में PID लिख दिया जाता है। तो उससे मुराद ये होती है कि अंदर यूट्रस की इन्फ्लेमेशन हो गई है, यूट्रस में स्वेलिंग पाई जा रही है, यूट्रस एनलार्ज कर गया है और यूट्रस जो है बैक्टीरिया से मुतासर हो गई है। तो PID जो है वो भी रेफ़र करता है मेट्राइटिस की तरफ कि यूट्रस की इन्फ्लेमेशन हो गई। अब ये मेट्राइटिस जो है ये सीवियर भी हो सकता है और माइल्ड भी हो सकता है। आम तौर पर इसको 3 ग्रेड्स में डिवाइड किया जाता है, और जो पहला ग्रेड है वो माइल्ड होता है, फिर थोड़ा सा स्वेरिटी की तरफ आता है, और तीसरा ग्रेड जो है बहुत ज़्यादा स्वेरिटी की तरफ आता है, और उसमें ये होता है कि इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, सिम्टम्स जो हैं वर्स हो जाते हैं, और ये फिर आगे चलकर इसकी कॉम्प्लिकेशंस जो हैं ख़तरनाक किस्म के नताइज पैदा कर सकते हैं। जैसे कि आप कह लीजिए कि इनफर्टिलिटी के मसले हो सकते हैं, सेप्टिसीमिया हो सकता है, टॉक्सीमिया हो सकता है। तो बस बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो इसकी वजह से आती हैं। और ये PID का मर्ज या मेट्राइटिस का जो मर्ज है ये आम तौर पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से आता है। नॉर्मली जो बैक्टीरिया इस इन्फेक्शन का बायस बनता है वो गोनोरिया की वजह से है, कि गोनोरिया की वजह से अनप्रोटेक्टेड सेक्स करने की वजह से, या वो ख़वातीन जिनके कई मर्दों के साथ रिलेशन होते हैं उनमें से अगर किसी को गोनोरिया है और वो इन्फेक्शन ख़ातून ने एक्वायर कर ली है तो नतीजे के तौर पर उसकी यूट्रस जो है वो मेट्राइटिस का शिकार हो जाएगी। तो मेन जो इसमें रोल प्ले करता है वो हमारा अनप्रोटेक्टेड सेक्स है। ऐसी ख़वातीन जो बहुत सारे मर्दों के साथ रिलेशन कायम कर लेती हैं, ऐसी ख़वातीन जिन्हें सुज़ाक होता है, या वज़ाए हमल के बाद, या जिन लोगों को बहुत ज़्यादा इसकाते हमल होता है, एबॉर्शंस होते हैं, या मिस कैरेजेस होती हैं, या वुल्वाइटिस का मर्ज़ आता है, तो उन ख़वातीन में इस मर्ज़ के पाए जाने की जो पाए जाने का जो रुझान है वो बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन ये मिसकैरेज या बच्चे की पैदाइश के बाद या प्लेसेंटा रिटेन करने की वजह से या एबॉर्शन के बाद ये बहुत कम चांसेस होते हैं कि रिप्रोडक्टिव ट्रैक के थ्रू कोई बैक्टीरिया अंदर दाखिल हो जाए। मेन जो इसकी वजह आती है मेट्राइटिस की वो गोनोरियल इन्फेक्शन ही आती है। यहाँ मैं एक चीज़ और वादिया कर दूँ कि ज़रूरी नहीं कि हर PID अगर लिखा गया है तो उसमें जो है वो आपको गोनोरिया ही आएगा। बाज़ औक़ात ये होता है कि जिस तरह मैंने कहा कि ये 3 ग्रेड इसमें रखे जाते हैं। तो पहला जो ग्रेड होता है वो बहुत माइल्ड होता है। उसमें नॉर्मली ये होता है कि एक तो लिकोरिया होता है, लिकोरिया में बू आती है, और पेल्विक रीजन में स्वेलिंग का एहसास होता है, और जब आप स्कैन करते हैं तो उसमें आपको कल डी सैक में आपको फ्लूइड नज़र आता है।
لیکن میٹرائٹس میں کیا ہے کہ پوری کی پوری یوٹرس جو ہے اس کی انوالومنٹ ہو جاتی ہے. تو میٹرائٹس جو ہے بہت زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے اگر وہ سویرٹی کی طرف چلا جائے. اور یہ میں نے وضاحت اس لیے دی کہ نارملی بھی ایک کیلڈی سیک میں اگر ہمیں فلوئڈ نظر آتا ہے نا تو ہم اس کے اوپر لکھ دیتے ہیں کہ پی آئی ڈی ہے. یا اگر تھوڑا سا ہمیں انڈومیٹریم جو ہے وہ اپنے سائز میں تھوڑی بڑی نظر آتی ہے تو ہم انڈومیٹریم تھک بھی لکھ دیتے ہیں اور ساتھ میں فلوئڈ پایا جا رہا تو پی آئی ڈی بھی لکھ دیتے ہیں. لیکن ضروری نہیں کہ اگر اسپیرٹی نہیں پائی جا رہی ہے تو پی آئی ڈی گنوریل انفیکشن ہی ہوگی. میں نے اس چیز کو اس لیے وعدہ کیا ہے کہ ہمارے ہاں سکین کے اوپر اکثر پی آئی ڈی لکھ دیا جاتا ہے. تو آپ اس پی آئی ڈی سے یہ سمجھے کہ خاتون جو ہے گنوریل انفیکشن کا شکار ہو گئی ہیں. ہمارے ہاں پی آئی ڈی کو صحیح طور پر مینشن کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا, لیکن رپورٹس کے اوپر بڑی روانی کے ساتھ لکھا جاتا ہے. تو اس سے آپ نے اس اپنے ذہن کو اس طرف نہیں لے کے جانا کہ اگر معمولی سی بھی پی آئی ڈی پائی جا رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گنوریل انفیکشن ہو گئی ہے, کہ سوزاک پایا جا رہا ہے. یہ ویسے بھی پی آئی ڈی ہم لوگ رپورٹ کے اوپر لکھ دیتے ہیں کہ جی اندر تھوڑی بہت انفیکشن پائی جا رہی ہے. لیکن میٹرائٹس جو ہے خاص آپ کی پوری یوٹرس جو ہے اس میں انوالومنٹ ہوتی ہے. یوٹرس کی ڈیپر لیئرز اس میں انوالو ہو جاتی ہیں, یوٹرائن کیوٹی اس میں انوالو ہو جاتی ہے. تو یہ مرض زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے اگر گریڈ 3 کے اندر چلا جائے. تو اس کے جو سائن اور سمٹم ہمارے سامنے آتے ہیں وہ یہی آتے ہیں کہ لوور ایبڈومن میں اور پیلوک ریجن میں پین پائی جاتی ہے. اب یہ پین جو ہے اس کی سویرٹی جو ہے اس کے گریڈ کے مطابق ہے. اگر گریڈ 3 میں چلا گیا ہے یہ مرض تو پھر پین بہت شدید ہوگی لوور ایبڈومن میں اور آپ کے پیلوک ریجن میں. اتنا ہی ہیوی ڈسچارج ہوگا, اتنا ہی بدبودار ڈسچارج ہوگا اگر سویرٹی کے ساتھ پایا جا رہا ہے. بلیڈنگ بہت زیادہ ہوگی, خاص طور پر جب انٹر کورس کیا جاتا ہے یا دہیز کے 2 سائیکلوں کے درمیان بلیڈنگ بہت زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہے. پین جو ہے لازمی انٹر کورس کے درمیان ہوگی. اور ہمارے لیے ہومیوپیتھی میں اندر اگر کوئی انفیکشن پائی جا رہی ہے یا انفلمیشن پائی جا رہی ہے تو ہمارے پاس یہی ایک طریقہ ہوتا ہے جاننے کا بغیر ایگزامن کے, کہ ہم فیمیل سے پوچھتے ہیں کہ آپ کو انٹر کورس کے درمیان پین تو نہیں ہوتی. اگر وہ اس بات کی شکایت کرے کہ میری جو ہے پیلوک ریجن میں بھی پین ہے, مجھے بڑھاؤ کا احساس ہے, کنجیشن فیل ہوتی ہے, میرے سے سیدھا کھڑا نہیں ہوا جا رہا درد کی وجہ سے, مجھے وہاں پر سوجن کا احساس پایا جا رہا ہے, اور ساتھ میں اگر وہ یہ کہتی ہے کہ مجھے انٹر کورس کے دوران پین ہوتی ہے, تو ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ اندر کہیں نہ کہیں چھوٹی موٹی انفیکشن پائی جا رہی ہے جس کی وجہ سے انٹر کورس جو ہے وہ پینفل ہو گیا. لیکن اگر سویرٹی کے ساتھ مرض آ رہا ہے تو پھر یہ پین بھی سویرٹی کے ساتھ آئے گی. اور یاد رکھیے جہاں انفلیمیشن پائی جائے گی, انفیکشن پائی جائے گی اور وہ سویرٹی کے ساتھ پائی جائے گی تو پھر بخار جو ہے وہ بہت تیز پایا جائے گا, کپ کپی پائی جائے گی, ایبڈومینل پین جو ہے وہ شدت اختیار کر جائے گی, اور پیشنٹ کے لیے پیشاب کرنا جو ہے بہت تکلیف دہ ہو جاتا ہے. چھوٹی موٹی اگر پیلوک میں پین پائی جاتی ہے یا کنجیشن پائی جاتی ہے نا, تو اس میں جو فیمیل آ کے سمٹم دیتی ہیں ہمیں ہومیوپیتھک کلینکس کے اوپر, تو وہ یہی کہتی ہیں کہ میرے نچلے حصے میں بڑھاؤ کا احساس ہے, مجھے نچلا حصہ سوجا ہوا محسوس ہوتا ہے, پیشاب کرنے میں دقت ہوتی ہے, میاں سے ملنے میں دقت ہوتی ہے, اور میں پیٹ کے نچلے حصے کے اوپر ہاتھ رکھ کر اپنے اس حصے کو پکڑتی ہوں, اور پھر میں سیدھی کھڑی ہوتی ہوں, مجھ سے سیدھا کھڑا نہیں ہوا جاتا. تو صرف ان علامات سے ہی ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ اندر کہیں نہ کہیں چھوٹی موٹی انفیکشن پائی جا رہی ہے, جو یہ سمٹمز ہمارے سامنے آ رہے ہیں. لیکن اگر یہی سارے سمٹم سویڈٹی کے اوپر چلے جائیں, شدت اختیار کر لیں, تو اس کا مطلب ہے کہ جو پی آئی ڈی ہے یا میٹرائٹس ہے وہ گریڈ 2 اور گریڈ 3 میں داخل ہو چکا ہے. اب پیشنٹ کو پراپر علاج کی ضرورت ہے. علاج تو ہم اس صورت میں بھی کرتے ہیں جب پیشنٹ ہمیں آ کر اپنے ہلکے پھلکے بھی سمٹم دیتا ہے, لیکن یہ چیز میں آپ کو جو بتا رہی ہوں کہ جب سویرٹی میں چلا جائے گا اور بخار بہت تیز ہو جائے گا تو پھر ہماری ادویات کا اینگل بھی بدل جائے گا. یعنی پھر ہم یہ نہیں دیکھیں گے کہ یوٹرس صرف انوالو ہو رہی ہے, پھر ہم دیکھیں گے کہ یوٹرس کی انفیکشن انوالو ہو رہی ہے, بخار کے سمٹمز ہمارے سامنے آ رہے ہیں, حرکت کرنے سے تکلیف آ رہی ہے, اچانک سمٹمز ہمارے سامنے آ رہے ہیں, بلیڈنگ بہت زیادہ ہو رہی ہے. پھر ہماری جو ادویات ہے وہ ملی جلی ہو جائیں گی, کچھ بخار کے اوپر بیس کریں گی,
कुछ स्वेलिंग के ऊपर बेस करेंगी, कुछ इन्फ्लेमेशन के ऊपर बेस करेंगी, कुछ हमारी अद्वियात जो हैं अपनी मोडेलिटीज़ की बुनियाद के ऊपर, और कुछ कॉन्स्टिट्यूशनली हम लोग उनकी सिलेक्शन करेंगे। और फिर जब जिस तरह मैंने आपको कहा कि इंटरकोर्स के दौरान ब्लीडिंग होती है, या दो हैज़ के दरमियान ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो फिर हमारी उन अद्वियात की रेंज आ जाती है जो कि हम ब्लीडिंग में मेनोरेजिया के लिए इस्तेमाल करते हैं। और जब डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा हो रहा है यूट्रस से और बहुत बदबूदार हो रहा है, तो फिर हम उन अद्वियात की तरफ आ जाते हैं जहाँ लिकोरिया बहुत बदबूदार पाया जा रहा है। देखिए, इसकी मेन वजह जो मेट्राइटिस की है ना, वो गोनोरियल इन्फेक्शन है। अब जहाँ गोनोरिया पाया जाएगा तो इसका मतलब है कि मेडोराइनम का इस्तेमाल, थूजा का इस्तेमाल लाजमी हो जाएगा। जहाँ सेप्टिसीमिया पाया जा रहा है या टॉक्सीमिया पाया जा रहा है, तो फिर पायरोजिन का इस्तेमाल हो जाएगा। अगर कंजेशन बहुत ज़्यादा पाई जा रही है पेल्विक रीजन में, तो फिर हम सिमिसीफुगा का इस्तेमाल करवा देंगे। मैं आगे चल के अद्वियात के नाम आपको बताती हूँ, लेकिन मैं आपको बेसिकली ये बात समझाना चाह रही हूँ कि क्योंकि इसमें इन्फेक्शन पाई जा रही है, इन्फ्लेमेशन पाई जा रही है, तो लिहाजा हम अपनी जो आम रोज़मर्रा की अद्वियात हैं, जैसे बेल है, ब्राइनिया है, एकोनाइट है, एपिस मेलिफिका है, आर्सेनिक है, हम इनका इस्तेमाल करवाते हैं इस मर्ज़ के दौरान। किस वजह से? कि हमारे पास सिम्टम वही आ रहे हैं, इन्फेक्शन अंदर पाई जा रही है। तो आप देखिए, मैंने आपको जब बेलाडोना पढ़ाई थी तो मैंने आपको कहा था कि बेलाडोना इज़ इक्वल टू इन्फ्लेमेशन। जहाँ कहीं आपके जिस्म के किसी भी हिस्से में इन्फ्लेमेशन पाई जा रही है, वहाँ बेलाडोना को इस्तेमाल करेंगे। मैंने आपको कहा कि ब्राइनिया का करेक्टरिस्टिक है, कई बार मैंने अपने लेक्चर में ये बात कही कि लीस्ट मूवमेंट जो है वो पेशेंट की इलामात में इजाफा कर देती है। और अगर पेशेंट आकर आपको ये कह रहा है कि मैं ज़रा सी भी हरकत करती हूँ तो मेरी तकलीफ़ में इजाफा हो जाता है, तो आप ब्राइनिया का इस्तेमाल करवाइए। अगर पेशेंट आपको ये आके सिम्टम दे रहा है कि इस मर्ज़ के साथ मुझे बेतहाशा बेचैनी लगी है, मुझे किसी पल चैन नहीं आ रहा, प्यास का भी जिक्र कर रहा है, सर्दी का भी जिक्र कर रहा है, कब कभी तारी हो रही है, अपने आप को गर्म रखना चाह रहा है, घूंट घूंट पानी पी रहा है, तो देखिए आर्सेनिक आपकी दवा है। मैंने अपने एक लेक्चर में, पिछले लेक्चर में आपको कहा था कि हमारे लिए सिम्टम्स की बुनियाद के ऊपर मेडिसिन की सिलेक्शन करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। पेशेंट अगर बियरिंग डाउन सेंसेशन दे रहा है कि इस मर्ज़ के साथ साथ मुझे यूँ लगता है कि जैसे मेरे जितने भी अज़ाए अंदर मौजूद हैं वो सारे के सारे बाहर आ जाएंगे, तो आप देखिए हमारी कौन सी अद्वियात है जिनमें बियरिंग डाउन सेंसेशन पाई जाती है। सिपिया, लिलियम टिक और बेलाडोना हमारी वो अद्वियात है, कॉमन अद्वियात है हमारी, जिसमें बियरिंग डाउन सेंसेशंस पाई जा रही हैं। फिर अगर पेशेंट पेल्विक रीजन में आपको दर्द की शिद्दत करता है, दुखन आपको बता रहा है, और आपकी पेशेंट जो है वो बहुत नरम मिजाज है, बात बात पर रो रही है, अपना मर्द बयान करते हुए रो रही है, उसकी आंखें भीग रही हैं, और आपको पता चल रहा है कि पेशेंट रोए बगैर अपनी तकलीफ़ का जिक्र नहीं कर सकती, तो आपकी दवा पल्साटीला बन जाती है। ये मैं आपको सारा कुछ इसलिए बता रही हूँ कि जब मैं आपको ये बताऊँगी कि इस मर्द में हम एकोनाइट को यूज़ करते हैं, एपिस मेलिफिका को यूज़ करते हैं, आर्सेनिक एल्बम, ब्राइनिया, बेलाडोना, तो आप हो सकता है कि आप एक दफ़ा सोचें कि मेट्राइटिस का मर्ज़ है, बहुत स्वेरिटी के साथ मर्ज़ आ रहा है, कॉम्प्लिकेशन पैदा हो सकते हैं, इनफर्टिलिटी पैदा हो जाती है इसके नतीजे में, तो हम बेल को इस्तेमाल करवा रहे हैं, ब्राइनिया को इस्तेमाल करवा रहे हैं? नहीं, हम करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स की बुनियाद पर इन अद्वियात को इस्तेमाल करवा रहे हैं। मैं कल की आपको एक बात बताऊं, आज जो है मेरा ख्याल है 3 फरवरी 2023 है, और 2 फरवरी को मैंने आज मैं लेक्चर रिकॉर्ड कर रही हूँ, 3 फरवरी है, तो 2 फरवरी की मैं आपको बात बताने लगी हूँ। पेशेंट के दांत में बहुत ज़्यादा दर्द था और उसको महसूस हो रहा था कि वहाँ पे जैसे कि कंजेशन हुई हुई है, बरहाव हुआ हुआ है, बार बार अपने दांत को दबा रहा था, और वो कह रहा था कि मुझे लगता है कि मुझे इन्फ्लेमेशन हो गई है। मैंने बेलाडोना का इस्तेमाल करवाया। अब देखिए, दांत दर्द में आम तौर पर अगर दर्द बहुत ज़्यादा होती है तो हम लोग मैकफॉस का इस्तेमाल करवा देते हैं, प्लांटिको का इस्तेमाल करवाते हैं, क्रियाजोटम का इस्तेमाल करवाते हैं, थूजा को इस्तेमाल करवाते हैं, मर्कसॉल को इस्तेमाल करवाते हैं। मैंने सिंपल बेलाडोना का इस्तेमाल करवाया, और किस पॉइंट की बुनियाद पे करवाया कि उसने कहा कि मुझे यूँ महसूस होता है जैसे अंदर मेरे बरहाव है, इन्फ्लेमेशन है, कंजेशन है, मुझे लगता है कि जैसे मैं दांत को दबाता हूँ तो अंदर मुझे कुछ फीलिंग का एहसास होता है। तो मैंने एक कंजेशन और इन्फ्लेमेशन की बुनियाद के ऊपर बेलाडोना का इस्तेमाल करवाया है।
تو ہمارے پاس جب کریکٹرسٹک سمٹمز ہوتے ہیں نا، تو ہمارے لیے دوا کا استعمال کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ اب دیکھیے، میں نے آپ کو کہا کہ بلیڈنگ جو ہے بہت زیادہ ہوتی ہے، انٹرکورس کے دوران بلیڈنگ ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے 2 حیضوں کے درمیان بلیڈنگ ہوتی ہے، ویسے ہی بہت زیادہ بلیڈنگ ہوتی ہے جب اندر انفلمیشن ہوئی ہوتی ہے۔ تو دیکھیے پھر ہماری کون سی دوائیاں بن جاتی ہیں؟ سبائنا، ایپیکوک، فیرمفاس، ملی فولیم، ٹیریبینتھ، اور ملتی جلتی سی ٹریلیم ہماری میڈیسن ہے جو اس میں استعمال کی جاتی ہے، تو ہم ان میڈیسنز کا استعمال کرواتے ہیں۔ تو میٹرائٹس کے مرض کے اوپر آپ نے سمٹمز کی بنیاد پر میڈیسن کی سلیکشن کرنی ہے۔ ٹس کا لفظ جہاں کہیں بھی آئے گا اس کا مطلب ہے انفلمیشن ہے، انفیکشن ہے، اور جہاں انفیکشن آئے گی، جہاں انفلمیشن آئے گی، وہاں بخار لازمی آئے گا۔ تو آپ نے پیشنٹ کی دوا کی سلیکشن جو ہے اس کے سمٹمز کے مطابق کرنی ہے۔ اب میں ایک ترتیب سے آپ کو بتا دیتی ہوں۔ ادویات تو سارے لیکچر کے دوران میں نے آپ کو بتا دی کہ ہم نے کن ادویات کو استعمال کرنا ہے۔ اب میں پھر بھی آپ کو ایک ترتیب بتا دیتی ہوں کہ ہم کن میڈیسن کو استعمال کرتے ہیں۔ ایکونائٹ، ایپس میلیفیکا، آرسینک ایلبم، بیلاڈونا، برائنیا، پلساٹیلا، فیرمفوس، میڈورائنم، تھوجا، سبائنا، ملی فولیم، ٹریلیم، یہ ساری وہی میڈیسن جب بلیڈنگ ساتھ میں پائی جا رہی ہے، اور کینتھیرس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ تو آپ نے میٹرائٹس کے مرض میں 2 چیزیں یاد رکھنی ہے کہ انفلمیشن اور انفیکشن پائی جا رہی ہے، اور پیچھے جو کاز ہے وہ بیکٹیریل ہے۔ کون سا بیکٹیریل؟ جو گنوریا پیدا کرتا ہے، جو سوزاک پیدا کرتا ہے۔ تو آپ کے لیے اپنے پیشنٹ کو ڈیل کرنا آسان ہو جائے گا۔ ان ادویات کی پوٹینسی آپ کی اپنی چوائس ہے، آپ چاہیں تو 30 پوٹینسی بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور آپ چاہیں تو 200 بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن جب آپ سبائنا، ملی فولیم، ٹریلیم ان کی طرف آئیں گے تو آپ ان کو مدر ٹنکچر میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کی اپنی چوائس ہے۔ اگر آپ تھوجا کی طرف جائیں، یا میڈورائنم کی طرف جائیں، یا پائروجینم کی طرف جائیں، تو پھر آپ 200 میں میڈیسن کو استعمال کروا لیجئے۔ آپ کریازوٹم، سرپیا اور سیمیسیفوگا کو 30 پوٹینسی میں بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ آپ ایکیوٹ کنڈیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے ایکونائٹ جو ہے وہ بار بار 15 منٹ کے وقفے سے دے سکتے ہیں۔ یعنی جس طرح کے پیشنٹ آپ کو علامات دیتا ہے، اسی طرح آپ نے دوا سے کام لینا ہے۔ آپ چاہے تو بایو کیمک سالٹس کا استعمال کروا سکتے ہیں۔ فیرمفاس کو آپ سالٹ کے طور پر استعمال کروا سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو فیرمفاس کو 30 پوٹینسی میں بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ یہ میں جس طرح ہمیشہ کہتی ہوں کہ آپ کی اپنی چوائس ہے کہ آپ کس طرح پوٹینسی کی سلیکشن کرتے ہیں، لیکن میں نے آپ کو گائیڈ کر دیا، تو آپ اس لائن کے اوپر بھی اپنی میڈیسن کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ تو یہ ہے میٹرائٹس۔ کچھ اس کے سمٹمز ہیں جو ہمارے سامنے آتے ہیں، اور وہ سمٹم جو ہیں پیلوک ایریا کے حوالے سے آتے ہیں، ڈسچارج کے حوالے سے آتے ہیں، پین کے حوالے سے آتے ہیں، بلیڈنگ کے حوالے سے آتے ہیں۔ اور کمپلیکیشن جس طرح میں نے آپ کو کہا یہی کہ بانجھپن پیدا ہو سکتا ہے، اور سیپٹیسیمیا ہو سکتا ہے، یا پھر یہ کہ ایکٹوپک پریگننسی ہو سکتی ہے۔ ایکٹوپک پریگننسی اس پریگننسی کو کہتے ہیں جو یوٹرس کے اندر نہیں ہوتی، جہاں نارملی اس کو ہونا چاہیے، یا وہ فیلوپین ٹیوبز میں ہو جاتی ہے، یا اووریز میں ہو جاتی ہے، یا وہیں کہیں کسی پیلوک ریجن میں ہو جاتی ہے، اور بہت ریئر چانس ہوتے ہیں کہ ایبڈومن میں بھی ہو جائے۔ تو یہ اس کی کمپلیکیشنز ہیں، لیکن آپ اپنی ہومیوپیتھک ادویات کے ذریعے اس کنڈیشن کو بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔